वेलकम बैक स्टूडेंट्स। आज हम अभी नेक्स्ट लेक्चर स्टार्ट करते हैं और जस्ट टू रिमाइंड यू कि हमने पिछली दफ़ा क्या किया था। पिछले लेक्चर के अंदर हमने एसेंशली ये देखा था कि सेकंड क्वांटाइज्ड फॉर्मलिज्म में टू बॉडी ऑपरेटर और वो टू बॉडी ऑपरेटर जो हमें जिसमें इंटरेस्ट है, क्योंकि हम जो हैं इलेक्ट्रॉन्स के दरमियान इंटरेक्शंस को कंसिडर कर रहे हैं। इस सिलसिले में जो हमारे सामने बुनियादी क्वेश्चन है वो ये है, जिसको हम एड्रेस कर रहे हैं कि व्हाट आर द करेक्शंस टू द फ्री इलेक्ट्रॉन मॉडल ऑफ द मेटालिक स्टेट। मेटालिक स्टेट को हम कंसिडर कर रहे हैं। अभी तक हमने फ्री इलेक्ट्रॉन मॉडल कंसिडर किया है और अब हम जो है वी गोइंग बियॉन्ड द फ्री इलेक्ट्रॉन मॉडल वेयर वी आर ऑल्सो कंसिडरिंग एंड टेकिंग इनटू अकाउंट इंटरेक्शन बिटवीन द इलेक्ट्रॉन्स। तो उस सिलसिले में जो इलेक्ट्रॉन्स के दरमियान इंटरेक्शंस को हमने शामिल करना है। इसका मतलब ये है कि हमें वो टू बॉडी इंटरेक्शन टर्म बिटवीन द इलेक्ट्रॉन्स जो है वो सेकंड क्वांटाइज्ड फॉर्मलिज्म में एक्सप्रेस करनी। तो ये बेसिकली टू बॉडी जो टर्म है उसकी जनरल फॉर्म ये है इन टर्म्स ऑफ इन सेकंड क्वांटाइजेशन, ऑब्वियसली in terms of annihilation creation operators and there's a matrix element। और अगर हम इस चीज़ को शामिल करें, क्योंकि हम कूलॉम इंटरेक्शन बिटवीन द इलेक्ट्रॉन्स में इंटरेस्टेड हैं, तो हमने ये देखा था कि जनरली फॉर अ सिस्टम विद ट्रांसलेशनल इनवेरिएंस, इस किस्म की जिसमें कोऑर्डिनेट्स का डिफरेंस आ रहा है, वो उस केस के अंदर जो आपके पास एक्सप्रेशन बन जाती है इंटरेक्शन की, वो जो है वो ये एक्सप्रेशन है। और इसमें पोटेंशियल की जो डिक्टेट करता है फॉर्म क्या होगी वो ये वी क्यू है। बाकी तो टर्म्स वैसी रहती हैं, बाकी क्रिएशन एनाइलेशन ऑपरेटर्स वैसे ही हैं, लेकिन जो डिफरेंट किस्म के ट्रांसलेशनली इनवेरिएंट पोटेंशियल्स हैं उनकी कंट्रीब्यूशन जो है वो ये वी क्यू जो फोरियर कोफिशिएंट है उसमें अपीयर होगी। तो इसका मतलब ये है कि हमें एसेंशली मुख्तलिफ जो हम टू बॉडी इंटरेक्शन कंसिडर करें, इस केस में तो अभी हम कूलॉम इंटरेक्शन ही कंसिडर कर रहे हैं, तो हमें ये वी क्यू कैलकुलेट करना होगा और फिर वी क्यू जो है वो हम इधर सब्स्टिट्यूट करेंगे तो ये वाली एक्सप्रेशन हमारी बन जाएगी कूलॉम इंटरेक्शन के लिए। अच्छा, कूलॉम इंटरेक्शन के लिए जो बेसिक फॉर्म है वो E²/R है। ये कूलॉम पोटेंशियल एनर्जी है। दिस इज एन एनर्जी बिटवीन टू इलेक्ट्रॉन्स विच आर सेपरेटेड बाय अ डिस्टेंस r। तो हमें जो चीज़ कैलकुलेट करनी है वो वी क्यू कैलकुलेट करनी है, वो फिर हमने इधर सब्स्टिट्यूट करनी है यहाँ से कैलकुलेट करके। तो वी क्यू जो है वो फोरियर ट्रांसफॉर्म है पोटेंशियल का। तो E² तो इंडिपेंडेंट ऑफ R है तो वो बाहर हो गया। तो बेसिकली ये इंटीग्रेशन परफॉर्म करनी है। और पिछली दफ़ा मैं जो लेक्चर था उसमें हमने इसी चीज़ को कंसिडर किया था और जो इशू हमारे सामने आया था कि ये एक डाइवर्जेंट इंटेग्रल बन जाता है इन द लिमिट Q गोज़ टू 0। तो उसके लिए फिर हमने ये चीज़ की थी कि हम जो है एक जो बेयर कूलॉम पोटेंशियल है, यानी कूलॉम पोटेंशियल इन फ्री स्पेस की बजाय हम एक स्क्रीन कूलॉम पोटेंशियल कंसिडर करते हैं। और वो रीज़नेबल भी है क्योंकि हम जिस एक फ्री स्पेस में तो ये इलेक्ट्रॉन है नहीं, एक मीडियम बना रहे हैं और जिस मीडियम में ये इलेक्ट्रॉन्स हैं वहाँ पे ये जो इंटरेक्शन है वो यूजुअली स्क्रीनड ही होती है। एनीवे, अगर हम इसको सिर्फ मैथमेटिकल ट्रिक ही समझ लें तब वो भी कर सकते हैं कि हमने एक स्क्रीनिंग फंक्शन जो है इसमें इंट्रोड्यूस कर दिया है और इन द लिमिट व्हेन म्यू गोज़ टू 0+, तो म्यू जो है इसमें एक पॉजिटिव क्वांटिटी है, बड़ी स्मॉल पॉजिटिव क्वांटिटी, तो एंड में हम इसको 0 ले सकते हैं। तो ये अब हम जो इसको फोरियर ट्रांसफॉर्म कर रहे हैं जिस पोटेंशियल को, वो अब ये पोटेंशियल नहीं है बल्कि ये जिसमें ये दो फैक्टर्स हैं। तो जब आप ये करें, मैंने आपको ये होमवर्क के लिए छोड़ दिया है, बुक के अंदर दिया हुआ है, तो यू कैन एक्चुअली लुक एट इट ऑल्सो। पहले ख़ुद से करने की कोशिश करें, अगर कहीं मुश्किल होती है तो बुक से कर लें। अगर मज़ीद कोई मसला आता है तो अगली डिस्कशन सेशन में हम इसको डिस्कस भी कर सकते हैं कि इसकी डेरिवेशन के हवाले से। एनीवे, इफ़ यू गेट इट राइट, दिस इज़ व्हाट यू शुड गेट कि ये जो फोरियर कोफिशिएंट है इट कम्स आउट टू बी दिस। अब ये जो है ये आप देख रहे हैं कि Q गोज़ टू 0 पे वेल बिहेव्ड है। क्यों Q को 0 भी कर दें तो ये नीचे म्यू जो है वो नॉन ज़ीरो है। अच्छा, मगर अगर जब आप ये लिमिट ले लें 0
والی میو کے اوپر تو پھر یہ آپ کے پاس یہ ٹرم آ جاتی ہے. اب یہ ویل بیہیو نہیں ہے کیو از اکول ٹو زیرو پہ ڈائیورج کر جاتی ہے کیو از اکول ٹو زیرو پہ. تو وہ بھی ایک ایشو آئے گا کہ ہم اس کو کیسے ہینڈل کریں. تو بیسکلی آپ کے پاس یہ دو جو ہے نا ایکسپریشنز آپ کے کولم پوٹینشیل کی آ گئی. اگر آپ نے ابھی اسکریننگ ٹرم رکھنی ہے اور اس کو کیو از اکول ٹو زیرو پہ ویل بیہیوڈ کنسیڈر کرنا ہے جیسے کرنا چاہیے جو میتھمیٹیکل کیلکولیشن میں, تو پھر آپ کو یہ لمٹ کے طور پہ اس کو لینا پڑے گا کہ آپ یہ لمٹ لیں گے اینڈ میں. تو کیو از اکول ٹو زیرو پہ بھی یہ ویل بیہیوڈ ہے بیفور یو ٹیک دا لمٹ. اور اگر آپ وہ لمٹ لے لیتے ہیں تو پھر یہ آپ کے پاس ایکسپریشن آ جاتی ہے, اور یہ کیو از اکول ٹو زیرو پہ ویل بیہیوڈ نہیں ہے, یہ ڈائیورج کر جاتا ہے. تو یہ دو آپ کے پاس جو ہے ایکسپریشنز ہیں جن کو ہم لے کے آگے چلیں گے. اچھا یہ جو ہے یہ تو میں مٹا دیتا ہوں, یہ کل کی ڈسکشن میں یہ چیز لکھی تھی میں نے, یہ اس کو میں مٹا دوں. اچھا آج کے لیکچر میں جو ہم نے کرنا ہے, اب ہم بیسکلی جو انٹریکٹنگ الیکٹران گیس جو ہے نا فری الیکٹران سے, اب ہم اس پوزیشن میں آ گئے ہیں کہ ہم انٹریکٹنگ الیکٹران گیس جو ہے اس کو کنسیڈر کریں. تو یہ اب ہم اس پوزیشن میں آ گئے ہیں. اب انٹریکٹنگ الیکٹران گیس کو ہم کنسیڈر کرنے لگے, یعنی بیسکلی جو ہمارا یہ سوال ہے, جو بنیادی سوال ہے جس کو ہم آنسر کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ میٹیلک اسٹیٹ میں جو ہم نے پہلے کنسیڈر کیا تھا اور کہ وہ جو ہے انٹریکشن بٹوین دا الیکٹرانس کو اگنور کیا تھا, فری الیکٹران ماڈل کنسیڈر کیا تھا جو کہ ٹیمپریچر ٹی از اکول ٹو زیرو پہ ایک فیلڈ فرمی سی ہے, وہ گراؤنڈ اسٹیٹ آف سسٹم کی ہم نے گراؤنڈ اسٹیٹ انرجی وغیرہ بھی ڈٹرمن کی تھی. اب ہم یہ جاننا چاہ رہے ہیں کہ اگر ہم انٹریکشنز بٹوین دا الیکٹرانس کو شامل کر لیں تو ان ریزلٹس میں کیا تبدیلی آئے گی. اور اب ہم فارچونیٹلی اب ہم اس پوزیشن میں ہیں کہ اس سوال کا جواب دے سکتے ہیں, کیونکہ ہم نے وہ فارملزم اور وہ ٹیکنالوجی ڈیولپ کر لی ہے جو ہمیں اس سوال کے جواب حاصل کرنے میں بہت مددگار ثابت ہوگی. تو لیٹس اسٹارٹ. تو سب سے پہلی چیز یہ ہے کہ جو بیسک ہمارا سسٹم ہے اس میں الیکٹرانس ہیں اور آئنس ہیں. جو یہ میٹیلک اسٹیٹ جن مٹیریلس میں اکر کرتی ہے وہ یوزلی کرسٹلائن سالڈس ہوتے ہیں. تو اس کا مطلب ہے آئن جو ہیں وہ پیریوڈکلی لوکیٹڈ ہے. اب جو ہے عام طور پہ جب آپ اس کو کوانٹم میکینکلی جب ہم کنسیڈر کریں تو آئنس بھی وائبریٹ کر رہے ہوں گے, مگر ایز اے فرسٹ اپروکسیمیشن ہم آئنس کی وائبریشنس کو اگنور کریں گے, اور ہم یہ اپروکسیمیشن کریں گے کہ یہ جو آئنس ہیں ایک یونیفارم پازیٹیو بیک گراؤنڈ بناتے ہیں. سو اوور آل دا سسٹم از چارج نیوٹرل. الیکٹرانز اور جو پازیٹیو آئنس کا چارج ہے وہ ایک دوسرے کے برابر ہے, تو نیٹ چارج سسٹم کا زیرو ہے. مگر جو آئنز ہیں ہم یہ کنسیڈر نہیں کر رہے کہ وہ پیریوڈکلی لوکیٹڈ ہیں. فرسٹ اپروکسیمیشن میں ہم یہ کنسیڈر کر رہے ہیں کہ ایک یونیفارم بیک گراؤنڈ بناتے ہیں. اس سے ہماری کیلکولیشن میں کئی آسانیاں آ جائیں گی. اور یہ ماڈل جس میں ہم یہ جو ماڈل ہے یہ جیلیم ماڈل کہلاتا ہے. The ions in this model, the ions are treated as forming a uniform background. Uniform, obviously positive, उनका charge है, तो uniform positive background ये form करते हैं. So think of your electrons, which are the conduction electrons, اور جو نیوکلیائی ہیں اینڈ دا کور الیکٹرانس ہیں, وہ جو ہم اس کو آئنس کہہ رہے ہیں, وہ آئنس جو ہیں دے آر فارمنگ اے یونیفارم پازیٹیو بیک گراؤنڈ. اور اس پازیٹیو بیک گراؤنڈ میں جو ہے الیکٹرانز ہیں وہ پروپیگیٹ کر رہے ہیں, موو کر رہے ہیں اس بیک گراؤنڈ کے اندر. ٹھیک ہے نا. تو یہ ہمارا جو ماڈل ہے یہ جیلیم ماڈل کہلاتا ہے. تو ہم جو ہے ابھی ایک اپروکسیمیشن کر رہے ہیں کہ our metallic state is now described by the Jellium model. اب پہلے ہم نے یہ جو ہے یہ بیک گراؤنڈ یا پازیٹیو چارجز جو تھے یا آئنس جو تھے ان کو بالکل کنسیڈر نہیں کیا فری الیکٹران ماڈل میں. ہم نے ان کو بالکل نظر انداز کیا, اگنور کیا. اب ہم
پازیٹیو آئنس کو کنسیڈر تو کر رہے ہیں مگر اس اپروکسیمیشن میں کہ دے فارم اے یونیفارم پازیٹیو بیک گراؤنڈ. دس از واٹ دا جیلیم ماڈل از. اچھا اب ہمیں جب جیلیم ماڈل کے طور پہ ہم کنسیڈر کریں گے اور ہم کیونکہ بلک پراپرٹیز میں انٹرسٹڈ ہیں تو بلک پراپرٹیز کا مطلب ہے کہ ہم جو ہے سرفیسز وغیرہ میں انٹرسٹڈ نہیں ہیں. ہم انٹرسٹڈ ہیں اوے فرام دا سرفیسز آر مور کمپلیکیٹڈ بیکاز وہاں پہ ٹرانسلیشن انویرینس بریک ہو رہی ہوتی ہے. تو بلک پراپرٹیز میں ہم یہ کنسیڈر کریں گے کہ ہم تھرمو ڈائنامک لمٹ میں. تھرمو ڈائنامک لمٹ کا مطلب یہ ہے کہ این کو بھی آپ لارج لے رہے ہیں, والیوم آف دا سسٹم کو بھی لارج لے لیں. این جو ہے نا نمبر آف الیکٹرانس, ٹوٹل نمبر آف الیکٹرانس. والیوم آف دا سسٹم دیٹ یو ہیو, یو تھنک اباؤٹ دیم لارج سچ دیٹ این اور وی جو ہے وہ کانسٹنٹ ہے. ٹھیک ہے, تو ایک فکس ڈینسٹی ہے آف یور الیکٹرانس بٹ یو آر تھنکنگ آف دا سسٹم از ویری لارج, volume is very large and the number of electrons is very large. And it's not a bad approximation because جو conduction electrons کے numbers ہیں وہ Avogadro's number and there's a huge number. And so آپ جو ہے یہ ایک approximation آپ کے لیے helpful ہو جاتی ہے جب آپ یہ calculation کر رہے ہیں. If you're only considering the bulk properties and you're not worried about surface effects, then this is a very good approximation. اچھا جی, اب ہم جو ہے میٹیلک اسٹیٹ کو جیلیم ماڈل میں کنسیڈر کر رہے ہیں. ٹھیک ہے, تو ہمارے پاس جو ہے وہ بیسک ہیملٹونین جو ہمارا ہوگا, بیسک ہیملٹونین جو ہمارے سسٹم کا ہے, جو ہیملٹونین ہے اس میں جو ہے 3 کنٹریبیوشنز ہوں گی. ایک الیکٹران کنٹریبیوشن کہ energy of the electrons, the total energy of all the conduction electrons, اس میں آپ کو پتہ ہے کائنیٹک انرجی بھی کنٹریبیوشن ہوگی اور ہم نے جو ہے کولم پوٹینشیل انرجی بھی شامل کر لی ہے, انٹریکشن انرجی بھی. پھر the total energy of the background, جو یونیفارم پازیٹیو بیک گراؤنڈ ہے اس کی انرجی کنٹریبیوشن. اور آبویسلی اب ہم اپنے ریئلسٹک ماڈل کی طرف آ رہے ہیں تو اب اس کے اندر جو ہے یہ بھی شامل ہوگا کہ یہ الیکٹرانس اور بیک گراؤنڈ کے درمیان جس کو HEEB کہا جا رہا ہے, ان دونوں کے درمیان جو ہے انٹریکشن. تو یہ اب آپ کا ٹوٹل ہیملٹونین جو ہے اٹ ہیز بیکم دس ویئر یو ہیو جو آئنس کا افیکٹ ہے, آئنس جو ہیں وہ ادھر کنٹریبیوٹ کریں گے اور ادھر بھی کنٹریبیوٹ کریں گے اور آئنس کو آپ جو ہے یونیفارم پازیٹیو بیک گراؤنڈ کے طور پہ سمجھ رہے ہیں. دیز آر دا کنٹریبیوشن دیٹ یو ہیو ٹو کنسیڈر ان دا ہیملٹونین. تو اب ہمارا فرسٹ جو ایم ہے وہ یہ ہے کہ یہ جاننا کہ جو انرجی جو ہے پر پارٹیکل وہ فری الیکٹران ماڈل سے اس میں کیا تبدیلی آ جاتی ہے. فری الیکٹران ماڈل میں آپ کو یاد ہے, سو ہمارا فرسٹ کویسچن یہ ہے, واٹ از دا چینج ان انرجی, جسے آپ کئی دفعہ ایکسکیوز می چینج ان انرجی, اور وہ بھی ہم فرسٹ آرڈر ٹو فرسٹ آرڈر. اب میں یہ بعد میں ڈیفائن کروں گا تو آپ کو کلیئر ہوگا کہ فرسٹ آرڈر کی کیوں بات کی جا رہی. ایک سیکنڈ اس کو اس طرح کر لیں. چینج ان انرجی پر الیکٹران when interactions چلو ایک اور کر دیتے, اس کو زیادہ سمپلیفائی کر دیں تاکہ سارا کچھ لکھنا نہ پڑے. واٹ از دا چینج ان انرجی پر الیکٹران ان دا جیلیم ماڈل فار دا میٹیلک اسٹیٹ. تو ہم نے پہلے جو ہے یہ ہمارے سامنے کویسچن پہلے ہم معلوم کر چکے ہیں
एनर्जी पर इलेक्ट्रॉन इन द फ्री इलेक्ट्रॉन मॉडल, और वो आपको याद होगा कि एनर्जी पर इलेक्ट्रॉन जो थी वो पर इलेक्ट्रॉन E/n जिसे हमने लिखा था, वो जो है ये 3/5 EF थी. दिस वॉज द रिजल्ट इन द फ्री इलेक्ट्रॉन मॉडल, ठीक है ना, इन टर्म्स ऑफ फर्मी एनर्जी. अब हम ये जानना चाह रहे हैं कि जब आप मेटेलिक स्टेट को के लिए फ्री इलेक्ट्रॉन मॉडल की बजाय जेलियम मॉडल जो है कंसिडर करें, तो फिर ये एनर्जी पर इलेक्ट्रॉन क्या बनती है, इस जो रिज़ल्ट में क्या तब्दीली आती है, ये हम जानना चाह रहे हैं. और बेसिकली जो तब्दीली आ रही है वो इन कंट्रीब्यूशंस की वजह से आएगी कि अब आप ये बैकग्राउंड को भी शामिल कर रहे हैं कि एनर्जी कंट्रीब्यूशन भी शामिल कर रहे हैं और इलेक्ट्रॉन और बैकग्राउंड की इंटरेक्शन भी शामिल कर रहे हैं. तो आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि पहले जो था सिर्फ और सिर्फ ये था, और इसमें भी सिर्फ वो टर्म शामिल थी जो काइनेटिक एनर्जी टर्म थी. तो आप देख रहे हैं कि हम ज़्यादा रियलिस्टिक मगर ऑब्वियसली ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड मॉडल की तरफ जा रहे हैं. तो ये कोई इतना आसान क्वेश्चन नहीं है और ये कोई इतनी आसान कैलकुलेशन नहीं है. और इस क्वेश्चन का आंसर देने के लिए लोगों को बहुत साल लगे. एंड सम ऑफ द मोस्ट ब्रिलियंट फिजिसिस्ट स्पेंट अ लॉन्ग टाइम ट्राइंग टू आंसर दिस क्वेश्चन. अच्छा जी, तो हम देखते हैं कि इसका हमने क्योंकि सेकंड क्वांटाइजेशन फॉर्मलिज्म की टेक्निक को समझ और एक्वायर कर लिया है, तो अब हम ये सवाल का जवाब हम देखेंगे कि निस्बतन आसानी से हम दे सकते हैं, रिलेटिवली स्पीकिंग. अच्छा जी, अब हम टर्म बाय टर्म देखते हैं. इसका आंसर देने के लिए लेट्स गो थ्रू द होल एक्सरसाइज. अब हमारे पास जो है ये हैमिल्टोनियन है, इसमें हम टर्म बाय टर्म देखते हैं कि क्या कॉन्ट्रीब्यूशंस होंगी. तो ये इलेक्ट्रॉन जो कॉन्ट्रीब्यूशन है, प्लेन वेव स्टेट्स हैं. मैं जल्दी लिख रहा हूँ क्योंकि ये लंबी कैलकुलेशन है, तो आई वांट टू गेट दिस डन. और हमारे पास जो एक्सप्रेशन थी वो हमने जो स्क्रीन जो रिज़ल्ट था, जो कहाँ गया वो, या हियर, ये जो है ये रिज़ल्ट हम इस्तेमाल करने लगे जो कूलॉम इंटरेक्शन का था. ये जो पहली टर्म मैंने लिखी है ये वाली, ये काइनेटिक एनर्जी कंट्रीब्यूशन है, टोटल काइनेटिक एनर्जी ऑफ द कंडक्शन इलेक्ट्रॉन्स. नाउ आई एम इंक्लूडिंग द फैक्ट फॉर द कूलॉम इंटरेक्शन की जो टर्म है वो मैं शामिल करने लगा हूँ, ठीक है ना. तो ये जो टर्म है बिल्कुल वैसे की जो ऊपर लिखी हुई है उसको मनोवन उसी तरह हमने लिख लिया. ये वेक्टर्स हैं, ये मोमेंटा वेक्टर्स हैं, मगर ये हम वेक्टर्स साइन में ऊपर एरोज वगैरह नहीं लगा रहा क्योंकि फिर वो लिखने में ज़रा तकलीफ़ होती है. तो ये के सिग्मा है, के प्राइम सिग्मा अप्रोक्सीमेशन है 4 पाई E² ओवर Q² प्लस μ² C डैगर K प्लस Q सिग्मा C डैगर K प्राइम माइनस Q सिग्मा प्राइम और फिर C K प्राइम सिग्मा प्राइम और C K सिग्मा. ये एग्जैक्टली हमने ये वाली जो टर्म है ये बिल्कुल वहाँ से उठा के हमने इधर लिख दी है, यहाँ से लेके हमने यहाँ पे इसको लिख दिया है. ये जो है कूलॉम इंटरेक्शन है बिटवीन द इलेक्ट्रॉन्स, दिस इज़ काइनेटिक एनर्जी. तो खाली अगर आप इलेक्ट्रॉन के सिस्टम कंसिडर करें तो ये दोनों कॉन्ट्रीब्यूशंस आ गई हैं. अब हम खाली बैकग्राउंड को कंसिडर करते हैं बाद में फिर इन दोनों के दरमियान इंटरेक्शन को, क्योंकि दोनों चार्ज सिस्टम्स हैं तो इनके दरमियान भी कूलॉम इंटरेक्शन होगी, वो भी हम कंसिडर करेंगे. तो लेट्स गो टू द सी कि हम अब क्योंकि हमने एक्सक्यूज़ मी हमने जो है ये बैकग्राउंड के जो पार्ट है ये वाला, इसमें हमने ये अप्रॉक्सीमेट किया हुआ है जेलियम मॉडल में कि ये आयन्स जो हैं ये एक पॉजिटिव बैकग्राउंड बनाते हैं, बट द आयन्स आर नॉट इन मोशन. उनको हम स्टैटिक कंसिडर कर रहे हैं एंड दे आर यूनिफॉर्मली स्प्रेड. तो इसमें काइनेटिक एनर्जी कंट्रीब्यूशन कुछ नहीं होगी HP की. द ओनली कंट्रीब्यूशन वुड बी द कूलॉम इंटरेक्शन. तो कूलॉम इंटरेक्शन जो है, अगर आपके पास पॉइंट चार्जेस हैं लोकेटेड एट डिफरेंट पोजीशंस, तो कूलॉम इंटरेक्शन अगर हम इनकी ये वाली टर्म अगर हम जानना चाह रहे हैं HB ये वाली कैलकुलेट करना चाह रहे हैं, तो रिकॉल
کہ ای کولوم جو ہے یہ ویکٹر نہیں لگانا چاہ رہا، آر آئی مائنس آر جے. تو یہ آپ سمجھ لیں کہ آپ کے پاس اگر پوائنٹ چارجز ہیں کیو آئی کیو جے اور ان کی پوزیشن ہے آر آئی آر جے میں، تو یہ آر آئی آر جے ان کی پوزیشنز ہیں، تو یہ کولوم انٹریکشن جو ہے کولوم پوٹینشیل انرجی یہ بن جاتی ہے. اب ہمارے پاس جو جیلیم ماڈل کے اندر ہم نے جو آئنز ہیں ان کو پوائنٹ چارجز نہیں کنسیڈر کر رہے، بلکہ ہم یہ کنسیڈر کر رہے ہیں کہ وہ کنٹینیوس چارج ڈسٹریبیوشن ہے. تو کنٹینیوس چارج ڈسٹریبیوشن کے لیے اب ہم یہ کریں گے کہ کیوز یہ جو ادھر کیو آئی اور کیو جے آ رہے ہیں ان کو ہم ریپلیس کر دیں گے بائی ہر پوائنٹ کے ارد گرد آپ سمجھ لیں اسمال ریجن ہے جس کی چارج ڈسٹریبیوشن جو ہے آر آئی کے اباؤٹ یہ ہے، یہ چارج ڈینسٹی ہے، اور اس ریجن کے اسمال والیوم کو اگر میں لکھوں آر آئی کی ٹرمز میں تو وہ پھر آپ کے پاس یہ بن جاتا ہے. ٹھیک ہے نا. تو دس ول بی دا ٹوٹل چارج ان اے اسمال ریجن. سو ہم نے کسی کے پوائنٹ چارج کی بجائے ہم ایک چھوٹا سا ریجن کنسیڈر کر رہے ہیں جس کا والیوم جو ہے وہ ڈی تھری آر آئی ہے، اور یہ پوزیشن جو ہے یہ آر آئی پوزیشن ہے، یہ والی یہ آر آئی پوزیشن ہے. اس کے ارد گرد آپ نے ایک والیوم کنسیڈر کر لیا ہے. لیٹس تھنک آف دس والیوم از سارٹ آف لائک اے کیوب، اور یہ والیوم جو ہے اس کی ٹوٹل جو چارج ہے اس والیوم کے اندر، کیونکہ یہ یونیفارم چارج ڈسٹریبیوشن تو ڈسکریٹ چارجز نہیں ہے بلکہ یونیفارم کنٹینیوس چارج ڈسٹریبیوشن ہے. تو یہ آپ سمجھ لیں کہ اس ریجن کے اندر جو چارج ٹوٹل چارج ہے وہ چارج ڈینسٹی ملٹیپلائڈ بائی دا والیوم ہے. ٹھیک ہے. تو اب ہمارے جو اس رزلٹ کے اندر یہ جو کولوم پوٹینشیل ہے اس میں کیوز اور کیو جیز کی بجائے کی جگہ ہم یہ سبسٹیوٹ کر دیں گے. تو لیٹس ڈو دیٹ کوئکلی. اور ہم جو ہے کیونکہ ہم نے جس طرح ادھر یہ رکھا خیال کہ یہ جو ہے یہ زیرو پلس کے اچھا ادھر جو خیال رکھا ہے ہم نے کہ ہم نے یہ اسکریننگ والی ایفیکٹ شامل کیا، یعنی میو والا کو شامل کیا ہے، ایکسپونینشیل مائنس میو آر کی ٹرمز میں لکھا ہے کولوم پوٹینشیل کو. تو ہم یہ جو ہے بیک گراؤنڈ جو پازیٹیو چارجز ہیں ان کے درمیان جو کولوم انٹریکشن ہے اس میں بھی وہ اسکریننگ ہم شامل کریں گے تاکہ کنسسٹنٹلی ہم اس کو ایویلیویٹ کر سکے. اگر ہم نے وہاں شامل کیا تو اصولی طور پہ ہمیں ادھر بھی شامل کرنا چاہیے. تو ہماری جو ایکسپریشن بن جائے گی وہ رو آف آر جو ہے 3 ڈائمینشنل ویکٹر ہے آر پرائم، جس کو ہم آر آئی آر جے کہہ رہے تھے جب ہم ڈسکریٹ لوکیشنز تھیں. اب یہ کنٹینیوس پوزیشنز ہیں تو ان کے اوپر ہمیں انٹیگریٹ کرنا پڑے گا. یہ وہ فیکٹر آ گیا جو میں نے آپ کو کہا کہ اسکریننگ کا فیکٹر جو اس کو ڈائیورجنس کو کنٹرول کرنے میں ہماری مدد کرتا ہے. تو یہ ڈی تھری آر اور یہ ڈی تھری آر پرائم، یہ اب آپ کے پاس جو ہے یہ بیسکلی یہ جو ڈسکریٹ ورژن تھا اس کی جگہ یہ کنٹینیوس ورژن یہ آ گیا. ٹھیک ہے جی. تو یہ والا چارج ڈی تھری آر کے ساتھ جب ہم چارج ڈینسٹی کو ملٹیپلائی کریں گے تو وہ وہی رول پلے کرتا ہے جو کیو آئی کرتا ہے. رو آر پرائم کو جب ڈی تھری آر پرائم سے کریں گے تو یہ وہی رول پلے کر رہا ہے جو کیو جے کر رہا ہے، اور پھر آپ کے ان کے درمیان جو سپریشن ہے وہ آر مائنس آر پرائم. ٹھیک ہے. تو دیر آر کنٹینیوس چارج ڈسٹریبیوشنس اور ان کو ہم نے اس طریقے سے ہم اس کو ٹریٹ کر رہے ہیں. اب جیلیم ماڈل میں ایک اور آسانی ہے، وہ یہ ہے کہ یونیفارم پازیٹیو بیک گراؤنڈ ہے. سنس پازیٹیو بیک گراؤنڈ از یونیفارم، یہ ہمارا جیلیم ماڈل کی اپروکسیمیشن ہے، از یونیفارم. تو یہ جیلیم جو ہے اس میں کیونکہ یونیفارم چارج ڈسٹریبیوشن ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ٹوٹل چارج ڈیوائڈ بائی وی جو ہے آپ کے پاس انڈیپینڈنٹ. یونیفارم چارج ڈسٹریبیوشن کا مطلب یہ ہے کہ انڈیپینڈنٹ آف پوزیشن. تو جو ٹوٹل چارج ہے اس کو اگر آپ والیوم سے ڈیوائڈ کر دیں تو آپ کو چارج ڈسٹریبیوشن مل جائے گی ایٹ اینی پوائنٹ. And it will be the same at all points. This is the approximation that we made. That's a uniform charge distribution. N is the total charge, V is the total volume, N was the number of electrons, it's the same as the number of ions. ٹھیک ہے. اور یہ this is the charge, total charge of the system divided by V.
यानी टोटल पॉजिटिव चार्ज डिवाइड बाई वी वुड गिव यू द चार्ज डेंसिटी। तो हमने यूनिफॉर्म इसको कंसिडर कर लिया, तो इसलिए ये इंडिपेंडेंट ऑफ आर है, ये रिजल्ट राइट हैंड साइड इज इंडिपेंडेंट ऑफ आर। अब देखें जेलियम मॉडल की यही खूबी है और यही हमारे लिए ये यूज़फुल साबित होती है कि अब आपको इस में रो जो हैं ये इंडिपेंडेंट ऑफ आर बन जाएंगे, तो ये रो वाले फैक्टर जो है इनको आप इससे रिप्लेस कर सकते हैं और ये इंटीग्रेशन से बाहर ले सकते हैं, तो बाकी आपकी इंटीग्रेशन बड़ी सिंपल हो जाती है। वरना फिर आपको कोई ना कोई अप्रॉक्सीमेशन करनी पड़ेगी कि रो ऑफ आर अगर ये जेलियम मॉडल ना होता कि ये नॉन यूनिफॉर्म अगर डिस्ट्रीब्यूशन चार्ज की होती, तो फिर आपको कोई ना कोई फंक्शनल फॉर्म जो है रो ऑफ आर की डालनी पड़ती कि वो आर पे कैसे डिपेंड करता है। जेलियम मॉडल में वी डोंट हैव टू वरी अबाउट दैट। अच्छा, अब हमारे पास जो है ये जो हमारे पास रिजल्ट है इसको मुझे इधर ये लिखना चाहिए था, जिस एच बी मैं लिख रहा हूँ, ठीक है ना। दिस इज़ फॉर द बैकग्राउंड, क्योंकि बैकग्राउंड में काइनेटिक एनर्जी शामिल नहीं की हुई, तो टोटल जो बैकग्राउंड की हैमिल्टोनियन है टोटल एनर्जी है जस्ट कूलॉम इंटरेक्शन एनर्जी बिटवीन द पॉजिटिव चार्जेस विच आर यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड। अच्छा, अब एच बी जो है, अब हमने सिर्फ ये इंटीग्रेशन परफॉर्म करनी है और इसमें हमने जो है पहले तो हम रो ऑफ आर को रिप्लेस कर देते हैं, तो हमारे पास ये जो फॉर्म बन जाएगी वो म्यू गोज़ टू 0 प्लस एन स्क्वेयर्ड ई स्क्वेयर्ड ओवर 2v स्क्वेयर्ड और ये एक्सपोनेंशियल माइनस म्यू आर माइनस आर प्राइम d3 r प्राइम, ठीक है जी। तो ये जो आपके पास एन स्क्वेयर्ड ई स्क्वेयर्ड और वी स्क्वेयर्ड जो आ रहा है वो इस रिप्लेसमेंट से आ रहा है कि रो ऑफ आर की जगह आपने ये रिप्लेस कर दिया क्योंकि यूनिफॉर्म पॉजिटिव बैकग्राउंड है। अच्छा, अब हमारा सिर्फ काम ये रह गया कि एसेंशली हमने ये इंटीग्रेशन परफॉर्म करनी है, तो लेट्स जस्ट डू दैट। और हम ज़हन में रखेंगे थ्रू आउट वी आर इन दैट लिमिट कैन लार्ज हो थर्मोडायनेमिक लिमिट जो हमने कही है ना, जहाँ पे हम उसको इस्तेमाल कर सकते हैं अपनी आसानी के लिए, वो हम इस्तेमाल करते रहेंगे कि वी आर इन दिस लिमिट। ये सिर्फ इधर जो है इंटीग्रेशन लिमिट पे इसका इफेक्ट है, इसलिए इसको हम शामिल कर लेते हैं, बाकी आपको ज़्यादा इसके वरी करने की ज़रूरत नहीं है। 2v स्क्वेयर्ड और ये आपके पास d3 r है और आप इधर ये एज्यूम कर रहे हैं कि x जो है वेक्टर x वेक्टर है वो r माइनस आर प्राइम के बराबर है, इसमें आप कर रहे हैं, ठीक है ना। तो जब आप dr लेंगे तो वो dx आ जाएगा, तो इंटीग्रेशन ओवर r जो है उसको आप इस वेरिएबल x की टर्म्स में लिख सकते हैं। और ये लिखने का मकसद ये है कि ये आपका ये थोड़ा सिंप्लीफाई हो जाए, ये जो डिनोमिनेटर्स आ रहे हैं और न्यूमरेटर में एक्सपोनेंट में आ रहा है ना, उसको आपने एक नया वेरिएबल कह दिया x। अब r माइनस आर प्राइम एक वेक्टर है, x भी एक वेक्टर है, मैं वेक्टर साइन नहीं दिखा रहा, मगर ये जो ये इंटीग्रेशन है 3 डायमेंशनल वो ये साबित कर रही है कि ये जो है ये एक वेक्टर। लेट्स जस्ट गो थ्रू इट क्विकली। तो ये म्यू एक्स बन जाएगा, ठीक है। अब क्योंकि ये आर प्राइम पे कोई डिपेंडेंस नहीं है, इस आर प्राइम पे इधर कहीं भी कोई डिपेंडेंस नहीं है, तो ये जो आर प्राइम पे जो इंटीग्रेशन है वो टोटल वॉल्यूम दे देगा आपको, ठीक है। यानी कि ये जो इंटीग्रेशन है ये वी बन जाएगी टोटल वॉल्यूम। सो यू इंटीग्रेटिंग over all the small volume elements d3r prime, and if you integrate over all of those you will get the total volume. तो इसमें फिर हम इसको रिप्लेस कर सकते हैं एज लिमिट म्यू गोज़ टू 0 प्लस लिमिट v गोज़ टू इन्फिनिटी n स्क्वेयर्ड e स्क्वेयर्ड ओवर 2v। ये जो v था इधर आया वो इस डिनोमिनेटर वाले, ये जो v है इस डिनोमिनेटर v की एक पावर को कैंसिल कर देगा और अब आपके पास सिर्फ एक इंटीग्रेशन रहेगी और वो ये है एक्सपोनेंशियल माइनस म्यू एक्स ओवर एक्स, ठीक है। अब वही वाला जो हमने पहले भी किया था, ये d3x है, ये हमने पहले भी देखा था कि क्योंकि इसमें x आ रहा है जो कि मैग्नीट्यूड है, x आ रहा है जो कि मैग्नीट्यूड है, तो ज़्यादा कन्वीनियंट है कि इसको हम जो है ना स्फेरिकल पोलर कोऑर्डिनेट्स में करें। और क्योंकि इधर x ही सिर्फ है तो
جو اسفیریکل پولر کوآرڈینیٹس میں آپ کے پاس جو ایکس اسکویئرڈ والی ٹرم ہے، یعنی کہ ڈی ایکس والی جو انٹیگریشن ہے وہی صرف آپ کو پرفارم کرنی پڑے گی. جو اینگولر انٹیگریشنز ہیں وہ آپ کو 4 یعنی سالڈ اینگل دے دیں گی. تو میں ڈائریکٹلی اس کو لکھ دیتا ہوں. تو یہ لمٹ میو گوز ٹو 0 پلس لمٹ وی گوز ٹو انفینٹی این اسکویئرڈ ای اسکویئرڈ اوور 2v انٹو 4 اور آپ کے پاس یہ جو انٹیگریشن رہ گئی ادھر ایکس اسکویئرڈ آتا ہے. دیکھیں نا یہ d3 ایکس جب ہم کہتے ہیں نا، جب اسفیریکل پولر کوآرڈینیٹس میں جب اس انٹیگریشن کو لکھیں گے تو آپ کے پاس یہ آ جائے گا ایکس اسکویئر ڈی ایکس، اور پھر آپ کے پاس ڈی کاس آف تھیٹا والی انٹیگریشن -1 to 1 اس کی لمٹ ہے، اور d5 والی. کیونکہ اس پہ یہ دونوں جو ہے نا یہ دونوں جو ہیں اینگلس پہ کوئی ڈپینڈنس نہیں ہے تو یہ آپ کو 4 دے دیتے ہیں. تو صرف آپ کے پاس یہ والی انٹیگریشن رہ جائے گی ایکس کے اوپر، اور ایکس اسکویئرڈ ہے نیچے مگر ایکس ہے تو یہ ایک سنگل پاور آف ایکس آ جائے گی. اور یہ 0 to انفینٹی ہے ایکس ایکسپوننشیل مائنس میو ایکس ڈی ایکس آ گیا. ٹھیک ہے. اب اس قسم کی انٹیگریشن جو ہے وہ ہم آسانی سے سالو کر سکتے ہیں اگر ہم ڈیریویٹو لیں انڈر دا انٹیگرل سائن. تو کیونکہ انٹیگریشن میو ایکس کے اوپر ہے تو ہم میو کے ساتھ اگر ڈیریویٹو لیں گے اس فنکشن کا تو ایک ایکس نیچے آ جائے گا. تو اس کو ہم اس طریقے سے بھی لکھ سکتے ہیں کہ یہ سب چیزیں ویسی کی ویسی آ رہی ہیں. لمٹ میو گوز ٹو 0 پلس لمٹ وی گوز ٹو انفینٹی این اسکویئرڈ ای اسکویئرڈ اوور 2v انٹو 4 -1 بھی ایک آ جائے گا کیونکہ ہم نے ڈیریویٹو لکھنا ہے تو ساتھ مائنس بھی لگانا پڑے گا تاکہ وہ اس اوپر جو ایکسپوننٹ میں مائنس ہے اس کو کینسل کرے. تو پھر آپ وہی چیز بنے گی. تو یہ 0 اس کو اوپر والے انٹیگرل کو اس طرح لکھا جا سکتا ہے ای مائنس میو ایکس ڈی ایکس. ٹھیک ہے نا. اس کو آپ چیک کر سکتے ہیں کہ مائنس d/d میو جو ہے آپ کو یہ دے دیتا اوپر والا. ٹھیک ہے نا. تو آپ اس طرح لکھ سکتے ہیں. اب یہ والا انٹیگرل جو ہے یہ تو ٹریویل ٹو ایویلیویٹ ہے کیونکہ یہ والا انٹیگرل جو ہے یہ آپ کے پاس ایکسپوننشیل مائنس میو ایکس ہے اوور مائنس میو ہے، اور انٹیگریشن لمٹس جو ہیں 0 to انفینٹی ہے. تو یہ جو ہے اپر لمٹ جب انفینٹی اس میں ایکسپوننٹ میں ڈالیں گے تو 0 آ جائے گا، اور جب 1 ڈالیں گے 0 ڈالیں گے تو 1 آ جائے گا. تو یہ آ جاتا ہے آپ کے پاس -1 اوور میو. ٹھیک ہے. دا رزلٹ از 1 اوور میو. تو یہ انٹیگرل جو ہے یہ ٹریویل سا ہو گیا، بہت آسان ہو گیا. اب صرف یہ کرنا ہے یہ انٹیگرل کا جو یہ رزلٹ ہے 1 اوور میو، آپ نے ڈیریویٹو لینا ہے ود رسپیکٹ ٹو میو. تو یہ -1 اوور میو اسکوائرڈ آ جائے گا جو باہر والے مائنس کو کینسل کر دے گا، اور آپ کا جو فائنل رزلٹ آ رہا ہے وہ آپ کے پاس جو ایچ بی کا ہے فائنل رزلٹ وہ آپ کے پاس آ جائے گا. یعنی کہ یہ آپ کے پاس آ جائے گا لمٹ میو گوز ٹو 0 پلس لمٹ v goes to infinity 2 n squared e squared over v mu squared. ٹھیک ہے. یہ جو ہے جب آپ نے ڈیریویٹو لیا 1 اوور میو، اس انٹیگرل کا رزلٹ جو ہے وہ 1 اوور میو ہے. جب ڈیریویٹو لیں گے ود رسپیکٹ ٹو میو تو یہ -1 اوور میو اسکوائر دے گا. یہ میو اسکوائر یہ آ گیا. یہ مائنس جو ہے وہ اس مائنس کے ساتھ پلس ہو جائے گا. 4 ادھر تھا، ادھر ڈینامینیٹر 2 تھا، یہ 2 رہ گیا. تو باقی سب چیزیں ویسے. تو یہ اب آپ کے پاس جو ہے یہ بیک گراؤنڈ کی جو ہے ٹوٹل انرجی کنٹریبیوشن آپ کے پاس ہے یہ آ گئی.
अब आपके पास जो चीज़ रह गई है वो आपको HEB रह गई है। दो चीज़ें, दो टर्म्स हमने जो है हमारे पास आ गई हैं सेकंड क्वांटाइज्ड में। ये पहली वाली टर्म मालूम, HE को भी हमें थोड़ा सा वैल्यूएट करना पड़ेगा, लेकिन बुनियादी तौर पे हमें HB मिल गई है। इसमें ये पार्ट से ना, ये और ये। अब हम इस वाले को देखते हैं। ये दोनों पहले वैल्यूएट करेंगे, फिर HE को वैल्यूएट करके देखेंगे तो कुछ कैंसिलेशंस वगैरह होंगी। तो HEB यानी बैकग्राउंड के साथ इलेक्ट्रॉन इंटरेक्शन की जो कंट्रीब्यूशन है। तो इलेक्ट्रॉन्स को अगर हम ये पॉइंट पार्टिकल्स कंसिडर कर रहे हैं लोकेटेड डिफरेंट पोजीशंस, तो हम इसकी कंट्रीब्यूशन जो है वो हम इस तरीके से लिख सकते हैं। ये इलेक्ट्रॉन चार्ज है, लिमिट म्यू गोज टू 0+। हम स्क्रीन कूलॉम इंटरेक्शन कंसिडर कर रहे हैं। इलेक्ट्रॉन्स आर कंसिडर्ड एज पॉइंट पार्टिकल्स, और ये जो है हमारे पास ये आ गया D3R रो ऑफ R। ये जो है ये D3R रो R जो है ये आपको चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन दे रहा है बैकग्राउंड की, टोटल चार्ज दे रहा है इनफैक्ट फॉर द बैकग्राउंड इन द वॉल्यूम एलिमेंट D3R। और जब सब पे इंटीग्रेट कर देंगे तो फिर आपको कूलॉम इंटरेक्शन मिल जाएगी बिटवीन इलेक्ट्रॉन्स एंड इलेक्ट्रॉन्स की पोजीशन को हम I से नोट कर रहे हैं, and we are saying that there are n electrons, so the summation goes from I to n. Electrons are being considered as point particles, whereas the background is being considered as a uniform distribution or a continuous distribution. अभी हम रो R लिख रहे हैं, अभी थोड़ी देर बाद हम इधर की तरह इसको रिप्लेस करेंगे क्योंकि यूनिफॉर्म डिस्ट्रीब्यूशन है, उससे हमारे लिए आसानी हो जाएगी। और हमारी स्क्रीन कूलॉम इंटरेक्शन है, तो ये माइनस म्यू R माइनस RI। तो ये ith इलेक्ट्रॉन और जो यूनिफॉर्म बैकग्राउंड चार्ज डेंसिटी है एट पोजीशन रो R D3R चार्ज, और E और R E जो चार्ज है वो इलेक्ट्रॉन का इधर है, ये जो चार्ज है ये बैकग्राउंड, और चार्ज डेंसिटी रो ऑफ R। तो ये अब आपके पास ये आ गया। अब आप ये है रो ऑफ R की जगह गैलियम में तो हम इसको रिप्लेस कर देते हैं। जब आप इसमें रिप्लेस करें तो फिर आपके पास ये बन जाता है माइनस लिमिट म्यू गोज टू 0+। ये जो E चार्ज है इसको हम इसके साथ लगा देते हैं, तो ये स्क्वायर हो जाएगा चार्ज का, और I इज इक्वल टू 1 to n है, और ये आपके पास D3R है, और एक्सपोनेंशियल माइनस म्यू R माइनस RI है डिवाइडेड बाय R माइनस RI। तो बेसिकली आपकी जो स्क्रीन कूलॉम इंटरेक्शन है वो ये है। रो ऑफ R को हमने यूनिफॉर्म कंसिडर किया हुआ है, तो हमने ये रिप्लेसमेंट कर दी है, और हम इंटीग्रेशन और समेशन से इसको बाहर लिख सकते हैं। और अब हम वही करेंगे जो हमने पहले भी किया था कि ये R माइनस RI आ रहा है, इसको हम X कह देते हैं, यानी कि R माइनस RI जो वेक्टर है इसको हम X वेक्टर कह देते हैं। और ये हम लिमिट V गोज टू इन्फिनिटी वाली लिमिट में हम इसको वैल्यूएट करते हैं, म्यू गोज टू 0+, लिमिट V गोज टू इन्फिनिटी। तो ये NE²/V जो बाहर है, और ये हमारा I इज इक्वल टू 1 to n समेशन है, और ये जब इंटीग्रेशन है ये D3X पे आ गई, जैसे कि हमने थोड़ी देर पहले ऊपर वाले स्टेप्स में किया था। और ये हमारे पास जो है ये हमारे पास इंटीग्रेशन है जो हमने परफॉर्म करनी है। अब ये इंटीग्रेशन जो है ये इंटीग्रेशन हम ऊपर परफॉर्म कर चुके हैं। ये जो है ना, ये तो इंटीग्रेशन थी जो हमने परफॉर्म की थी राइट हेयर, और इसका रिज़ल्ट जो था वो हम इधर सब्स्टिट्यूट कर देते हैं, और इसका रिज़ल्ट जो है वो 4π/μ² था। ठीक है ना। तो ये जो है ये जो इंटीग्रल है ये हमने परफॉर्म किया है, ये 4π/μ² आपको दे देता है। ठीक है, ये हमने थोड़ी देर पहले किया है। अच्छा, जब हमने ये इधर सब्स्टिट्यूट करेंगे तो फिर हमारे पास जो रिज़ल्ट आ जाएगा वो आ जाएगा
म्यू गोज़ टू ज़ीरो पर लिमिट वी गोज़ टू इन्फिनिटी, और आपके पास माइनस, ये माइनस साइन बाहर है, तो ये माइनस बहुत इंपॉर्टेंट है इधर, दिस माइनसेस आर वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, क्योंकि कुछ रिजल्ट्स आ रहे हैं जो बड़े लार्ज हैं बट विद अ पॉजिटिव साइन, कुछ अब आ रहे हैं जो कि बड़ी लार्ज हैं बट विद अ नेगेटिव साइन, सो देयर विल बी सम कैंसलेशंस और वो हमारी मदद कर देगी। वी म्यू स्क्वेयर्ड, तो ये आपका रिजल्ट आ गया। दिस इज द रिजल्ट फॉर इलेक्ट्रॉन एंड बैकग्राउंड इंटरेक्शन, ठीक है, यानी द कूलॉम इंटरेक्शन बिटवीन द टू charged objects which are electrons and the background which is a uniform charge distribution. तो उसकी ये कंट्रीब्यूशन आ गई। अच्छा, इसमें एक स्टेप ये भी है कि 4 पाई म्यू स्क्वेयर जो है ये हमने बाहर ले लिया, तो आपके पास खाली ये समेशन i इज इक्वल टू 1 to n रह गई। जब ये टोटल समेशन करेंगे i to 1 to n, तो 1 1 1 1 आप ऐड कर रहे हैं n तक, तो ये जो है समेशन i इज इक्वल टू 1 to n जो है ये आपको n दे देगी, तो वो n भी हमने इधर रिप्लेस किया, तभी आपको यहाँ पे n स्क्वेयर नज़र आ रहा है। अच्छा, अब हम ये जो है ना इन दोनों को कंबाइन कर लेते हैं कि बैकग्राउंड वाला भी हमारे पास मौजूद है और हमारे पास ये जो है इलेक्ट्रॉन बैकग्राउंड भी मौजूद है, तो दोनों मिल के जो कंट्रीब्यूट कर रहे हैं प्लस ईच, ये इलेक्ट्रॉन बैकग्राउंड जो है ये है लिमिट म्यू गोज़ टू ज़ीरो प्लस लिमिट वी गोज़ टू इन्फिनिटी एंड वी हैव minus 2 pi n squared e squared over v mu squared। आप ये देख रहे हैं ना कि ये और ये बिल्कुल एक ही जैसी एक्सप्रेशंस हैं, सिर्फ ये है कि यहाँ पॉजिटिव साइन है, यहाँ नेगेटिव साइन है, यहाँ 4 पाई है और यहाँ 2 पाई है, तो 4 और 2 का डिफरेंस जो है आपने लेके ये -2 आ गया। अब ये जो एक्सप्रेशन है ये भी माइनस इन्फिनिटी को अप्रोच कर रही है, बिकॉज आपका n ओवर v तो फिक्स्ड है, एक n ओवर v जो है वो फिक्स्ड है, मगर खाली n एक रह जाएगा, वो n भी लार्ज है आप ले रहे हैं थर्मोडायनेमिक लिमिट में, तो ये माइनस इन्फिनिटी को, देयर आर इन्फिनिटीज हियर बट इफ दे कैंसल आउट ना, लार्ज नंबर्स विच दे कैंसल आउट देन वी आर फाइन। अच्छा, अब हमारे पास सिर्फ और सिर्फ एक चीज़ रहेगी और वो दोबारा से हमने इलेक्ट्रॉन वाले को एवेल्यूएट करना है। तो इलेक्ट्रॉन वाला जो केस है, हमें पता है कि इलेक्ट्रॉन वाला जो कंट्रीब्यूशन है, ये जो खाली इलेक्ट्रॉन की कंट्रीब्यूशन है, इसमें जो ये वाली टर्म है ना, ये तो कोई मसला नहीं, मगर ये वाली टर्म जो है ना ये q गोज़ टू ज़ीरो पे डाइवर्ज कर जाती है। जब हम लिमिट म्यू को भी लें और q गोज़ टू ज़ीरो करें तो फिर ये डाइवर्ज कर जाती है। तो लेट्स लुक एट दैट लिमिट, q गोज़ टू ज़ीरो लिमिट लिखते हैं। तो हम जो कूलॉम इंटरेक्शन है जिसको हम वीक सी से ज़ाहिर कर रहे हैं इलेक्ट्रॉन्स की, उसको हम q इज़ इक्वल टू ज़ीरो उसकी लिमिट देखते हैं, जहाँ पे हमें डाइवर्जेंस का इशू आ रहा है, और हम कह रहे हैं कि होपफुली हो सकता है कि ये भी डाइवर्ज कर रही हैं, ये वाला रिजल्ट भी डाइवर्ज कर रहा है, बैकग्राउंड प्लस इलेक्ट्रॉन बैकग्राउंड कंट्रीब्यूशन भी डाइवर्ज कर रहा है, मगर नेगेटिवली डाइवर्ज कर रहा है। तो अगर ये पॉजिटिवली डाइवर्ज कर रहा है तो हो सकता है कि अगर एक ही तरह की टर्म्स बन रही हैं तो हो सकता है ये कैंसिल हो जाए। तो लेट्स सी, तो ये 2 पाई ई स्क्वेयर्ड ओवर वी म्यू स्क्वेयर्ड है, तो सिग्मा के सिग्मा है, के प्राइम सिग्मा प्राइम है, और ये सी डैगर के सिग्मा है, सी डैगर के प्राइम सिग्मा प्राइम है, सी के प्राइम सिग्मा प्राइम है, सी के सिग्मा। अब ये आपने जो ऊपर वाली एक्सप्रेशन है ना, ये वाली जो एक्सप्रेशन है, इसमें सिर्फ आपने ये किया है कि q इज़ इक्वल टू ज़ीरो रख दिया है। तो q इज़ इक्वल टू ज़ीरो रखने की वजह से ये जो है ना, इधर q ज़ीरो कर दें तो फिर ये खाली k सिग्मा सबस्क्रिप्ट में आ जाएगा और k प्राइम सिग्मा प्राइम आ जाएगा, ठीक है ना। तो ये इस पूरी एक्सप्रेशन के अंदर जो ऊपर दी हुई है वो q इज़ इक्वल टू ज़ीरो वाला जो है टर्म हम टर्म्स ले रहे हैं, ठीक है ना। अब ये जो इस किस्म की जो ये है,
اس میں اگر ہم نے اوپر والی جو انرجیز ہیں ان سے کمپیئر کرنا ہے تو ہم نے ایکسپیکٹیشن ویلیو لینی ہے، ٹھیک ہے. اور وہ ایکسپیکٹیشن ویلیو ہم ڈٹرمن کر سکتے ہیں اگر ہم ان کو جو ہے نا نمبر آپریٹرز بنا دیں، کیونکہ آپ پتہ ہے نا کہ آکوپیشن نمبر بیسز میں جو نمبر آپریٹر کی آئگن اسٹیٹس ہیں، آکوپیشن نمبر اسٹیٹس جو ہیں، تو اس کے لیے ہمیں ان کو نمبر آپریٹرز بنانا ہے. نمبر آپریٹرز بنانے کا مطلب یہ ہے کہ ہم یہ چاہ رہے ہیں کہ یہ کسی طریقے سے سی ڈیگر کی فارم بن جائے. اب اس میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ اور یہ جو ہے نا کسی طریقے سے ہم نے سی کو اس کے ساتھ جوڑنا ہے اور اس کو اس کے ساتھ جوڑنا ہے، تو تب آپ کے پاس وہ بن جائے گا. یعنی اگر ہم اس کو ادھر لے جائیں، اس کو ادھر لے جائیں، تو مگر یہ کیونکہ آپریٹرز ہیں تو ہم ایسے تو چینج نہیں کر سکتے، تو ہمیں کامپٹیشن ریلیشن اور اینٹی کامپٹیشن ریلیشن کا لحاظ رکھنا ہے. کیونکہ یہ فرمیونک آپریٹرز ہیں تو پھر ہمیں اگر یہ ان کو انٹرچینج کرنا ہے تو یہ اینٹی کمیوٹیشن ریلیشنز کا خیال رکھنا ہے. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ اگر ہم صرف اس کو دیکھیں، اس والی کوانٹٹی کو، یہ جو پروڈکٹ ہے آف دا آپریٹرس، اس کو میں ایسے لکھ رہا ہوں، یہ جو چیز میں جس کو انڈر لائن ایک طرح سے کیا ہے، اس کو ہم لکھ سکتے ہیں ایز اس کو ہم لکھ سکتے ہیں پہلے سٹیپ میں تو سی ڈیگر کے سگما، سی ڈیگر کے پرائم سگما پرائم. ابھی ہم نے پہلے دو کریشن آپریٹرز کو چینج نہیں کیا، البتہ ہم نے ان کو سواپ کر دیا ہے جو انہائلیشن آپریٹرز ہیں، تو آپ کے سے ایک مائنس سائن آ جائے گا. اینٹی کمیوٹیشن رول یاد کریں نا، سی اور سی ڈیگر جو ہیں وہ کے درمیان جو ہے اینٹی کمیوٹیشن رول ہم نے استعمال کیا. تو ابھی فرسٹ اسٹیپ میں نے یہ کیا ہے، اس کو میں ادھر اس لیے لکھ رہا ہوں کیونکہ الٹیمیٹلی میں اس کو اس کے ساتھ لگانا چاہ رہا ہوں. کیونکہ اس کو اس کے ساتھ لگا دیا تو اس کے ساتھ یہ ہے، کیونکہ ان کی انڈیسیز سیم ہے نا، تو پھر یہ نمبر آپریٹر بن جائے گا. یعنی سی الفا بن جائے، تو الفا الفا سیم ہونا چاہیے نا نمبر آپریٹر کے لیے. تو یہ آپ کو کہ وہ کام کرنے کے لیے یہ پہلا سٹیپ کیا ہے. اب نیکسٹ سٹیپ میں جو ہے نا ان کو آپس میں انٹرچینج کریں تو ہمارا کام ہو جائے گا، مگر اس کے لیے ہمیں کیونکہ سی اور سی ڈیگر کے کو انٹرچینج کر رہے ہیں اس لیے پھر وہ ڈیلٹا فنکشن آ جاتا ہے اینٹی کمیوٹیشن ریلیشن سے. تو یہ اس کو ہم لکھ سکتے ہیں اس طریقے سے کہ مائنس سی ڈیگر کے سگما، یہ وہ ڈیلٹا فنکشن جو ہے کرونیکر ڈیلٹا آ جائے گا، ڈیلٹا سگما پرائم، اور مائنس سی کے سگما سی ڈیگر کے پرائم سگما پرائم سی کے پرائم سگما پرائم. ٹھیک ہے، یہ آپ چیک کر سکتے ہیں. تو الٹیمیٹلی آپ کے پاس کیا رزلٹ آ رہا ہے، وہ آپ کے پاس آ رہا ہے سی ڈیگر کے سگما سی کے سگما، یعنی کہ میں اس کو اس ٹرم کے ساتھ ملٹیپلائی کر رہا ہوں، آرڈر خیال رکھنا ہے، ٹھیک ہے نا. تو پہلے وہ ٹرم لکھ رہا ہوں، اور یہ سی ڈیگر کے پرائم سگما پرائم اور سی کے پرائم سگما پرائم. پھر اب میں دوسری جو ادھر پہلی ٹرم تھی نا، یہ والی ٹرم، اس کو اب لکھ رہا ہوں. اس میں دو آپریٹرز ہوں گے کیونکہ دو ڈیلٹا فنکشنز بھی آ رہے ہیں، ڈیلٹا سگما پرائم اور سی ڈیگر کے سگما سی کے پرائم سگما پرائم. ٹھیک ہے، تو اب آپ کے پاس وی سی کیو از اکول ٹو 0 جو بن رہا ہے، وہ اب آپ کے پاس وہ کام آپ کا ہو گیا نا جو آپ چاہ رہے تھے کہ اب یہ بھی نمبر آپریٹر ہے، یہ بھی نمبر آپریٹر ہے، اور یہ نمبر آپریٹر بن جائے گا کیونکہ یہ فورس کر رہا ہے کہ کے پرائم اور سگما پرائم سیم ہو. تو بیسیکلی یہ بھی نمبر آپریٹر ہے. تو اب آپ کے پاس کیونکہ یہ نان زیرو اسی وقت ہو سکتا ہے جب یہ ڈیلٹا فنکشنز کی کنڈیشن سیٹسفائی ہو کہ کے پرائم کے برابر ہو اور سگما پرائم کے برابر. تو یہ ہم اس کو اس طریقے سے لکھ سکتے ہیں کہ لمٹ میو گوز ٹو 0 پلس لمٹ وی گوز ٹو انفینٹی 2 پائی ای اسکوائرڈ اوور وی میو اسکوائرڈ. تو یہ ہم لکھ سکتے ہیں، یہ جو ہمارے پاس سمیشنز ہیں نا، کے والی ٹرمز پہ سمیشن ہم نے لکھ لی سی کے سگما، اور پھر ہم نے کے پرائم والی ٹرمز پہ لکھ لی سی ڈیگر کے پرائم سگما پرائم سی کے پرائم سگما پرائم. یہ ہماری پہلی ٹرم آ گئی. اور اگلی والی ٹرم پہ جب ہم نے کے پرائم والی سمیشنز پرفارم کی تو صرف کے سگما اور سگما پرائم والی پرفارم کی تو صرف کے اور سگما والی سمیشنز رہ گئیں، اور یہ
के सिग्मा और सी के सिग्मा। अब ये सारे के सारे नंबर ऑपरेटर्स हैं, ये भी नंबर ऑपरेटर है, ये भी नंबर ऑपरेटर है और ये भी नंबर ऑपरेटर है। तो आपका रिज़ल्ट जो है वो लिमिट म्यू गोज़ टू 0 प्लस जो है एंड लिमिट वी गोज़ टू इन्फिनिटी में ये जो है ये बन गया, बाहर वाला फैक्टर तो वैसे का वैसे ही आ गया, यानी ये वाला, और अंदर आपके पास ये आ गया एन ऑपरेटर स्क्वेयर्ड माइनस एन ऑपरेटर, ठीक है ना। तो ये अब क्योंकि आप अगर एवरेज वैल्यू मालूम करें, ये ऑपरेटर के फॉर्म में थी, एक्सपेक्टेशन वैल्यू मालूम करें तो एन जो है, क्योंकि ये ऑक्यूपेशन नंबर स्टेट्स को हम कंसिडर कर रहे हैं सेकंड क्वांटाइजेशन में, तो एन कैन बी रिप्लेस्ड बाय, इसको हम रिप्लेस कर सकते हैं बाय एन स्क्वेयर्ड और इसको रिप्लेस कर सकते हैं बाय एन। तो अब आपके पास दो टर्म्स इधर आ रही हैं और आप देख रहे हैं कि क्या यहाँ पे कमाल आ रहा है, और वो कमाल ये है कि जो एन स्क्वेयर वाली टर्म है ना, अगर इस आप एन स्क्वेयर वाली टर्म को देखें, 2 पाई स्क्वेयर्ड एन स्क्वेयर्ड, एग्जैक्टली यही टर्म है बट विद अ पॉजिटिव साइन, ठीक है ना। तो ये एक दूसरे को बिल्कुल कैंसिल कर देती हैं, अगरचे दोनों इन्फिनिट हो रही हैं मगर एग्जैक्टली सेम टर्म्स है ना, एक प्लस इन्फिनिटी की तरफ जा रही है, एक नेगेटिव इन्फिनिटी की तरफ, दे कैंसिल ईच अदर आउट। ये टर्म कैंसिल हो जाएगी, सिर्फ ये टर्म बच जाएगी, ठीक है। तो जो द ओनली टर्म दैट इज लेफ्ट इज दिस टर्म। और अगर हम इसको कहें एनर्जी पर पार्टिकल, अगर हम कहें एनर्जी पर पार्टिकल, तो एन से अगर हम डिवाइड करें तो ये एक्सप्रेशन जो बन जाती है, ये बन जाती है इन द लिमिट व्हेन म्यू गोज़ टू 0 प्लस एंड लिमिट व्हेन वी गोज़ टू इन्फिनिटी। तो आपके पास ये टर्म आ जाएगी -2 पाई, क्योंकि इसमें माइनस साइन आ रहा है ना, ओवर वी म्यू स्क्वेयर्ड, और एन जो है आपने डिवाइड कर दिया, पार्टिकल पर पार्टिकल आप कर रहे हैं, तो ये है। और इन द लिमिट व्हेन वी बिकम्स वेरी लार्ज, बिकॉज इट दिस स्केल इज 1 ओवर वी, व्हेन वी बिकम्स वेरी लार्ज, तो दिस एक्चुअली गोज़ टू 0। तो इसका मतलब ये हुआ, इससे ये चीज़ साबित हुई कि जो Q इज इक्वल टू 0 वाली जो कंट्रीब्यूशन है ना इलेक्ट्रॉन्स की कूलॉम इंटरेक्शन की, जो Q इज इक्वल टू 0 कंट्रीब्यूशन है, वो इन दोनों कंट्रीब्यूशंस को कैंसिल करती है। यानी कि ये जो कंट्रीब्यूशन है बैकग्राउंड प्लस इलेक्ट्रॉन बैकग्राउंड जो कंट्रीब्यूशन है एनर्जी की, इन दोनों को ये Q इज इक्वल टू 0 टर्म कैंसिल कर देती है। जो एक टर्म बची थी वो भी 0 को अप्रोच कर रही है, क्योंकि ये जो है लार्ज वॉल्यूम में दिस गोज़ टू 0। तो इसका मतलब ये हुआ कि अब आपके पास जो बेसिक हैमिल्टोनियन है, यानी बैकग्राउंड तो आपने Q इज इक्वल टू 0 से कैंसिल ही कर दिया, बैकग्राउंड के इफेक्ट, यानी ये वाला जो बैकग्राउंड की कंट्रीब्यूशन थी और ये जो इलेक्ट्रॉन बैकग्राउंड था, ये तो कैंसिल आउट हो गया क्लीनली। अब और साथ साथ इसका मतलब है कि ये जो दूसरी टर्म बची थी ये भी 0 को अप्रोच कर जाती है। तो अब आपके पास सिर्फ और सिर्फ जो टोटल गैलियम में मॉडल के अंदर जो आपके पास टोटल हैमिल्टोनियन है वो इलेक्ट्रॉन ही का बच जाता है, और उसमें भी आप Q नॉट इक्वल टू 0 टर्म ले सकते हैं। अब आप Q इक्वल टू 0 को तो आपने कंट्रीब्यूशन ले ली ना, तो अब आपको Q नॉट इक्वल टू 0 लेने पड़ेगा, Q तो नॉट इक्वल टू 0 आपको लेना होगा। तो इसका मतलब है कि गैलियम में जो आपके पास गैलियम का जो हैमिल्टोनियन बन जाता है फाइनली, वो सिर्फ इलेक्ट्रॉन हैमिल्टोनियन रह जाता है, और वो जो है आपके पास जो हैमिल्टोनियन है उसमें आपके पास ये K सिग्मा है, H बार स्क्वेयर्ड K स्क्वेयर्ड ओवर 2m है, ये C डैगर K सिग्मा है, C K सिग्मा उसका है, और अगली जो टर्म है वो कंट्रीब्यूशन जो है वो कूलॉम इंटरेक्शन बिटवीन द इलेक्ट्रॉन्स है। तो इसका मतलब है बैकग्राउंड तो और उसमें से आपने जो प्राइम लगाया वो समेशन में, इसका मतलब है Q इज इक्वल टू 0 कंसिडर नहीं करना, उसको हमने कंसिडर कर लिया है, और उसने हमारी मदद कर दी है कि जो बैकग्राउंड के इफेक्ट्स हैं उनको कैंसिल कर दिया। तो अब आपके पास जो हैमिल्टोनियन बच गया, अब इसमें कोई डाइवर्जेंस का इशू भी ख़त्म हो गया, इसलिए वो स्क्रीन वगैरह का म्यू वगैरह डालने की भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि Q को 0 तो आप कंसिडर ही नहीं कर रहे, वो आपने कंट्रीब्यूशन ले चुके हैं। तो ये C डैगर K प्लस Q सिग्मा, C डैगर K माइनस Q सिग्मा प्राइम, K प्राइम माइनस सिग्मा प्राइम, और C K प्राइम सिग्मा प्राइम, C K सिग्मा।
اب آپ کا بیسک ہیملٹونین جو ہے میٹالک اسٹیٹ کے لیے، جو جیلیم سے آپ ڈسکرائب کر رہے ہیں میٹالک اسٹیٹ کو، اس کا یہ ہیملٹونین بن گیا۔ تو کافی ہم نے زبردست جو ہے اسٹیپس لے لیے ہیں کہ وہ جو بیک گراؤنڈ کے افیکٹ تھے وہ سارے کے سارے جو ہے وہ کیوز اکول ٹو زیرو کانٹریبیوشن کے ساتھ کینسل ہو جاتے ہیں، تو اب ہمارا بیسک جو ہے وہ الیکٹران ہیملٹونین ہی رہ جاتا ہے۔ اور اس کو پھر لے کے ہم اس کویشچن کا جواب دے سکتے ہیں اس ہیملٹونین کو لے کے، اور ایکسپیکٹیشن ویلیوز والا معلوم کر کے مینی باڈی اسٹیٹ میں ہم یہ جاننے کی کوشش کریں گے کہ جو چینج ان انرجی ہے، جو ہمارا بیسک اب سوال آ گیا تھا کہ واٹ از دا چینج ان انرجی، وہ پھر ہم پر الیکٹران کیا ہے ان دا جیلیم ماڈل، ٹھیک ہے نا؟ کیونکہ یہ والی کانٹریبیوشن ابھی ہم نے صرف لینی ہے ہیملٹونین کی، صرف الیکٹران کنٹریبیوشن لینی ہے، اور اس میں بھی جو کولوم والا پارٹ ہے اس میں کیوز اکول ٹو زیرو کو کنسیڈر نہیں کرنا، ٹھیک ہے نا؟ تو پھر اس کو لے کے ہم آگے چلیں گے۔ تو آج کے لیے اتنا ہی۔